अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, एक बार फिर से इस्तकबाल है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जमात पंजुम मज़मून उर्दू नज़्म नंबर 9 जुगनू के सवालों के जवाब देखेंगे। ऐसे एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि नए तालीमी वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। चैनल के प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए, वहाँ पर तमाम मज़ामीन के वीडियोज़ अपलोड किए हुए हैं। सबसे पहले शायर के बारे में जानते हैं। सिकंदर अली वजद नाम वजद तखल्लुस है। पैदाइश 12 फरवरी सन 1914, वफ़ात 16 मई 1983। सिकंदर अली वजद बीजापुर ज़िला औरंगाबाद में पैदा हुए। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद से BA किया, फिर सिविल सर्विस इम्तिहान में कामयाबी हासिल की और मुख्तलिफ सरकारी अहदों पर फाइज रहे और सेशन जज के अहदे से सबकदोश हुए। वो राज्यसभा के रुकन मुंतखब थे। इन्हें पद्मश्री का एजाज़ भी अता हुआ था। उनकी नज़्में अजंता और एलोरा बहुत मकबूल है। औराक के मुसव्विर उनका मशहूर शायरी मजमुआ है। इस नज़म में बरसात की रात में उड़ते हुए जुगनुओं का मंजर पेश किया गया है। तो प्यारे बच्चों, आइए सबसे पहले इसके हम एक जुमले के जवाब देखेंगे, उसके बाद मुख्तसर जवाब, उसके बाद अशार की तशरीह। ये तमाम सवालों के जवाब आपको अपनी बयाज में नोट डाउन करना है, उसे याद करना है। तो सबसे पहला सवाल है, शायर ने इस नज़म में किस मौसम का जिक्र किया है? तो जवाब है, शायर ने इस नज़्म में बरसात के मौसम का जिक्र किया है। नंबर 2, बारिश के बाद का मंजर कैसा था? जवाब, बारिश के बाद का मंजर धुला धुला और उजला उजला था। नंबर 3, बाग में अकेला कौन जाग रहा था? जवाब, बाग में चंबेली अकेली जाग रही थी। नंबर 4, रात के अंधेरे में क्या चमक रहे थे? जवाब, रात के अंधेरे में जुगनू चमक रहे थे। तो प्यारे बच्चों, ये थे एक जुमले के 4 सवालों के जवाब। ये तमाम आपको खुशखत लिखना है, बहुत ही अच्छी राइटिंग में इसको नोट डाउन करना है और उसे याद भी करना है। ध्यान में रखिए, शायर ने इस नज़म में बरसात के मौसम का जिक्र किया है। नंबर 2, बारिश के बाद मंजर धुला धुला और उजला उजला था। नंबर 3, बाग में चंबेली अकेली जाग रही थी। नंबर 4, रात के अंधेरे में जुगनू चमक रहे थे। तो ये 4 ऑब्जेक्टिव सवाल थे। इसके बाद हम वजाहत कीजिए, इसके सवालों के जवाब देखते हैं। तो आइए बच्चों, पहला सवाल है, शायर ने ऐसा क्यों कहा है कि ज़मीन पर सितारे नाच रहे थे? शायर ने ऐसा क्यों कहा है कि ज़मीन पर सितारे नाच रहे थे? तो उसका जवाब हमने देखे कि ज़मीन पर बेशुमार जुगनू उड़ते फिरते रहते हैं। उनकी चमक धमक देखकर यूँ गुमान होता था जैसे वो जुगनू न हो बल्कि सितारे हो। इसलिए शायर ने कहा है कि ज़मीन पर सितारे नाच रहे थे। तो चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सवाल नंबर 2। परियों की बारात जा रही थी। ये अगला सवाल है, सवाल नंबर 2। ये तमाम सवालों के जवाब आपको अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है और उसे याद करने की कोशिश करना है। जवाब, रात के वक्त जब कोई बारात गुजरती नजर आती है तो उसके साथ बेशुमार मशअले और गैस बत्तियां होती है, जिनकी बदौलत आसपास का माहौल भी रोशनी में नहाया नजर आता है। जुगनुओं की रोशनी देखकर शायर को भी ऐसा महसूस हुआ जैसे ये रोशनियां परियों की बारात की हो। यह महज एक शायराना तस्वूर है। चलिए तीसरा सवाल, जिस्म का रवा रवा आग बन गया था। मंजर इस कदर दिलचस्प, दिलकश और पुरकशिश था कि शायर पर शहर की सी कैफियत तारी हो गई थी और वो इसमें कुछ ऐसे खो गया था कि उसे किसी बात का होश नहीं रहा था और मंजर को अपने माथे की आंखों से ही नहीं बल्कि जिस्म के रवे रवे से देख रहा था। तो प्यारे बच्चों, ये कुछ मुख्तसर से सवालों के जवाब थे। इसे भी आपको अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है और उसे याद करना है। देखिए यहाँ पर, परियों की बारात जा रही थी। जवाब, रात के वक्त जब कोई बारात गुजरती नजर आती है तो उसके साए बेशुमार मशअले और गैस बत्तियाँ होती है, जिसकी बदौलत आसपास का माहौल भी रोशनी में नहाया नजर आता है। जुगनुओं की रोशनी देखकर शायर को भी ऐसा महसूस हुआ जैसे ये रोशनियाँ परियों की बारात की हो। यह महज एक शायराना तस्वूर है। उसके बाद अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम अशआर की तशरीह देखेंगे।
در ذیل اشعار کی تشریح کیجیے۔ نمبر 1، ہونے لگی جگنوں کی بارش، فطرت کے جمال کی تراوش۔ تشریح اس طرح سے ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ بارش کی رات میں اس قدر جگنو فضا میں اڑتے دکھائی دے رہے تھے کہ محسوس ہوتا تھا جیسے جگنوں کی بارش ہو رہی ہو یا پھر فطرت اپنے حسن و جمال کا چھڑکاؤ کر رہی ہو۔ نمبر 2، جگنو اس طرح اڑ رہے تھے ہیروں میں پر لگے ہوئے تھے۔ تشریح، فضا میں اڑتے ہوئے جگنوں کی چمک دمک دیکھ کر شاعر کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ جگنو نہ ہو بلکہ ہیرے ہو جن پر لگے ہو اور وہ ہیرے ان پروں کی مدد سے اڑ رہے ہو۔ تو پیارے بچوں، یہ تھے تشریح، 2 اشعار دیے گئے تھے، ان کی تشریح یہاں پر ہم نے کی ہے۔ اس کے بعد ہم سبق کا نظم کا خلاصہ دیکھنے جا رہے ہیں۔ تو نظم کا خلاصہ اس طرح سے ہے۔ برسات کی اندھیری رات میں شاعر کی نیند اچٹ گئی تو اس نے دیکھا کہ پانی برس کر کھل گیا تھا، سارا باغ دھلا دھلا سا تھا، چنبیلی مہک رہی تھی لیکن اس کی خوشبو برباد ہو رہی تھی۔ اس خوشبو سے لطف اٹھانے والا کوئی نہیں تھا کیونکہ تمام مخلوق سو رہی تھی۔ اتنے میں ہوا کی رو چلی اور ساتھ ہی جگنوں سے فضا بھر گئی، گویا فضا کی قسمت ہی چمک اٹھی ہو۔ یہ جگنوں کی بارش تھی یا فطرت کے حسن و جمال کی تراوش تھی؟ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ نہروں پہ بجلیاں کون رہی ہو یا پھر زمین پر ستارے ناچ رہے ہوں گے۔ جگنو اس طرح اڑ رہے تھے جیسے ہیروں میں پر لگے ہوئے۔ اندھیری رات میں جگنوں کی چمک دمک دیکھ کر شاعر کو ایسا محسوس ہوا گویا پریوں کی بارات جا رہی ہو اور اندھیرا موتی لٹا رہا ہو۔ پھر شاعر کہتا ہے کہ وہ منظر اتنا دلکش اور حسین تھا کہ میں اس میں کچھ ایسے کھو گیا تھا جیسے میرے جسم کا ہر رواں آنکھ ہو گیا ہو۔ میں اپنے سارے جسم سے اس کی خوبصورتی کو محسوس کر رہا تھا۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا نظم کا خلاصہ۔ آئیے اس کو واپس سے ایک بار دیکھتے ہیں۔ نظم کا خلاصہ بھی آپ کو یاد کرنا ہے کہ برسات کی اندھیری رات میں شاعر کی نیند اچٹ گئی تھی۔ اس نے دیکھا کہ پانی برس کر کھل گیا تھا، سارا باغ دھلا دھلا سا تھا۔ پیارے بچوں، یہ بات ہم جانتے ہیں کہ جیسے بارش ہوتی ہے درختوں کا، اسی طرح سے پتے وغیرہ سب ہر جگہ کہیں دھول مٹی کیا ہو جاتی ہے، دھل جاتی ہے، اسی طرح سے سارا باغ کیا ہو گیا تھا، دھلا دھلا سا تھا۔ چنبیلی مہک رہی تھی لیکن اس کی خوشبو برباد ہو رہی تھی۔ اس خوشبو سے لطف اٹھانے والا کوئی نہیں تھا کیونکہ تمام مخلوق سو رہی تھی، کیونکہ یہ رات کا منظر ہے۔ اتنے میں ہوا کی روح چلی، ایک ہوا کا جھونکا آتا ہے اور ساتھ ہی جگنوں سے فضا بھر گئی، گویا فضا کی قسمت ہی چمک اٹھی ہو۔ یہ جگنوں کی بارش تھی یا فطرت کے حسن و جمال کی تراوش تھی؟ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ نہروں پہ بجلیاں کون رہی ہو یا پھر زمین پر ستارے ناچ رہے ہو۔ جگنو اس طرح اڑ رہے تھے جیسے ہیروں میں پر لگے ہو۔ اندھیری رات میں جگنوں کی چمک دھمک دیکھ کر شاعر کو ایسا محسوس ہوا گویا پریوں کی بارات جا رہی ہو اور اندھیری جو راتیں تھی وہ کیا ہو گئے، روشن ہو گئے ہو۔ شاعر کہتا ہے کہ منظر اتنا دلکش اور حسین تھا کہ میں اس میں کچھ ایسے کھو گیا تھا جیسے میرے جسم کا ہر رواں آنکھ ہو گیا ہو۔ میں اپنے سارے جسم سے اس کی خوبصورتی کو محسوس کر رہا تھا۔ تو پیارے بچوں، یہ تھے جگنو کے سوالوں کے جوابات، ساتھ ساتھ ہم نے نظم کا خلاصہ بھی دیکھے۔ ایسے ایجوکیشنل ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ نئے تعلیمی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ چینل کے پلے لسٹ میں ضرور جائیے، وہاں پر پہلی جماعت سے لے کر 10ویں جماعت تک تمام مضامین کے ویڈیوز اپلوڈ کیے ہوئے ہیں، انہیں ایک بار ضرور دیکھیے۔ اپنی تعلیم کو مسلسل جاری رکھیے۔ کمنٹس باکس میں اپنے تاثرات ضرور لکھیے۔